बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अमेरिका ने ईरान की शहरग पर हमला कर दिया है। जी हाँ नाज़रीन, अमेरिकी फ़ौज को बहुत बड़ा झटका लगा है। अब अमेरिका ने जो वेपन्स हैं वो बड़े खौफनाक किस्म के इस्तेमाल करने शुरू कर दिए हैं। इस वक्त ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं कि इस वक्त जो अहम तरीन हब है उसके ऊपर अटैक के बाद सूरत हाल काफ़ी ज़्यादा संगीन हो गई है। आज़रबाईजान बॉर्डर से भी अमेरिका ने अटैक किया है, जबकि अमेरिका ने कुर्दिस्तान के ऊपर बम्बारमेंट की है, जो ईरान के साथ ईरान का जो इलाका है। उसके बाद सूरत हाल क्या है, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है और यूँ लगता है कि जैसे अमेरिका जो है वो गेम ख़त्म करने के चक्कर में है, क्योंकि इस वक्त जो उनको सूरत हाल का सामना है वो बड़ी खौफनाक है। एक तरफ तो ईरान ने स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ को बंद कर रखा है, जिसके बाद वहाँ पे आलमी सतह पे तेल की कीमतें आसमान पे पहुँचना शुरू हो गई हैं। अमरीकी पार्लियामेंट ने अमरीकी सदर से कहा है कि वो फौरी तौर पर जंग बंद करे। अमरीकी सदर के जंगी इख्तियारात को कम करने के लिए बिल जो है वो पार्लियामेंट में पेश किया गया है, और दूसरी तरफ जो अमरीका के नाटो इत्तेहादी हैं वो भी उन्हें छोड़ते जा रहे हैं। जिस तरह से कनाडा ने स्टेटमेंट दी, जिस तरह से जो है वो उनके अहम तरीन इत्तेहादी फ्रांस ने ईरान के खिलाफ हमलों में स्टेटमेंट दी, और स्पेन ने तो बिल्कुल ही नाटो से निकलने का ऐलान कर दिया। तो ये वो चीज़ें हैं, ये वो झटके हैं जिस ने अमरीकी सदर के इस फैसले को खुद उनके लिए एक बड़ी मुसीबत के तौर पे पेश किया है। अब नाज़रीन, सूरत हाल ये है कि अमेरिका की जो पार्लियामेंट है उसमें सवालात उठाए जा रहे हैं। पेंटागन की जो रिपोर्ट थी जिसमें कहा गया जी कि अमेरिका के ऊपर किए जाने वाले जो हमले हैं, जो ईरान के ऊपर किए जाने वाले हमले, ये क्यों किए गए, क्योंकि हमारे पास कोई रिपोर्ट ऐसी इंटेलिजेंस की नहीं थी कि ईरान अमरीकी अड्डों पे हमला करने वाला है या इसराइल के ऊपर अटैक करने वाला है। तो ये वो चीज़ें हैं जो कि अब अमरीकी सदर के लिए मुसीबत खड़ी कर रही हैं। इसी वजह से हमले जो हैं वो अब उनकी ऐसी साइट्स के ऊपर किए जा रहे हैं कि जिसका मकसद ईरान को मजीद कमज़ोर करना है। अब नाज़रीन, बंदर अब्बास के ऊपर अमरीकी और इसराइली एयरफोर्स की जानिब से हमले किए गए हैं, जिसमें देखा जा सकता है कि ये जो पोर्ट सिटी है ये धमाकों से गूंज उठा और जगह जगह पर जो है वो धुएं के बादल जो है दिखाई दे रहे हैं। नाज़रीन, यहाँ पर ईरान की जो नेवी है उसकी डिप्लॉयमेंट बहुत बड़े लेवल पर होती है, और नाज़रीन ये जो बंदर अब्बास है ये पाकिस्तानी पोर्ट जो है उससे ज़्यादा फासले पे नहीं है। इसी वजह से पाकिस्तान भी हाई अलर्ट है। और इस वक्त नाज़रीन ये जो अटैक्स किए गए इसमें जो उनका मुआशी हब है और ख़ास तौर पे जो ऑयल रिफाइनरीज हैं उनके ऊपर अटैक किए गए, और साथ ही जो इनकी नेवी के जो शिप्स हैं उनको निशाना बनाया गया है। बताया जा रहा है नाज़रीन कि वहाँ पे बहुत खौफनाक धमाके और खौफनाक तबाही के मनाजर जो हैं वो सामने आ रहे हैं। अमेरिका इस वक्त कोशिश कर रहा है कि ईरान को ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान पहुँचाए, और इस सिलसिले में वो उनकी जो साइट्स हैं, ख़ास तौर पे जो मिलिट्री साइट्स ग्राउंड के ऊपर हैं, उनको निशाना बना रहे हैं। लेकिन नाज़रीन, ईरान की जो सबसे बड़ी ताकत है वो मुझे ये लगता है कि अंडरग्राउंड मिसाइल सिटीज़ हैं, जो उन्होंने जो प्रीवियस वार है उसमें भी उन्होंने देख लिया कि ये जो ग्राउंड के ऊपर एसेट्स हैं ये ज़्यादा अरसा अमेरिका का मुकाबला नहीं कर सकते। इसी वजह से जो ईरान की नेवी है उसको नाकाबिले तलाफी नुकसान, 17 बहरी जहाज़ उनके मुकम्मल तौर पे समुद्र में डूब गए, और काफ़ी ज़्यादा जानी नुकसान भी ईरान को उठाना पड़ा है। अब इस पूरे सिनेरियो के अंदर अमेरिका जो है वो उसने स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ को खुलवाने के लिए ये जो बंदर अब्बास के ऊपर अटैक किया है, और अब जो अमेरिका है वो ये कह रहा है कि हम जो स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ की बहरी ट्रैफिक है उसको बहाल करवाने के लिए हर कदम उठाने के लिए तैयार हैं। दूसरी तरफ ईरान ने वहाँ पे 10 बहरी जहाज़ जो हैं उनको नजर आतिश कर दिया जिन्होंने उनके अहकामात मानने से इनकार किया है। तो अमेरिका जो है वो कितना इसके ऊपर प्रेशर बिल्ड कर सकता है कि अपनी नेवी को हम उनके साथ भेजेंगे, तो आप नेवी को भेजेंगे, ईरान उनके ऊपर अटैक करेगा। ईरान के जो ड्रोन्स हैं वो तो इस तरह की कैपेबिलिटी रखते हैं कि वो आपको जाके इतनी दूर है डिफेंस सिस्टम्स को तबाह कर देते हैं। तो अपने मुल्क के अंदर, अपने इलाके के अंदर वो
اس کے اوپر بہت تباہ کن حملے کر سکتے ہیں۔ تو اس وقت ناظرین سچویشن یہ ہے کہ پوری دنیا جو ہے وہ دیکھ رہی ہے کہ یہ جو حالات ہیں یہ کتنے خوفناک ہو سکتے ہیں۔ دوسری طرف ناظرین پاکستان جو ہے اس پورے سینیریو کے اوپر گہری نظر رکھے ہوئے، اور پاکستان کے اندر پاکستان سے جو سفارتی عملہ ہے امریکہ کا وہ سارے کا سارا خاموشی کے ساتھ نکل چکا ہے۔ اور دوسری طرف پاکستان جو مغربی بارڈر پہ افغانستان کے اوپر پہ در پہ حملے کر رہا ہے، وہاں پہ جو امریکی اسلحہ ہے اس کو تباہ کر رہا ہے۔ امریکی ایئر بیس جو بگرام ایئر بیس تھی اس کو اڑا دیا گیا ہے، مکمل طور پہ اس کو آؤٹ آف سروس کر دیا گیا کہ وہاں پہ طیارے اتر ہی نہیں سکتے، نہ وہاں سے حملہ ہو سکتا ہے۔ تو یہ تمام تر چیزیں پاکستان جو ہے وہ کر رہا ہے، اور ساتھ میسج بھی دے رہا ہے کہ جو ممکنہ طور پہ خطرات پاکستان کے مغرب میں اس وقت دشمن پلان کر کے بیٹھا ہوا تھا اس کو بھی ہم جو ہے وہ پیشگی حملہ کر کے تباہ کر رہے ہیں۔ تو ناظرین پاکستان کی صورتحال دیکھیں تو پاکستان کو بھی اطلاعات تھیں کہ پاکستان کے مغرب میں کچھ غیر معمولی ہلچل ہونے والی ہے، تو اسی وجہ سے پاکستان نے بھی کیا اٹیک کیا، اور ابھی تک پاکستان کر رہا ہے۔ دوسری طرف پاکستانی بارڈر کے نزدیک جو ہے وہ غیر معمولی یہ موومنٹ کے اٹیک جو ہیں وہ آپ کو پتا ہے کہ سیستان کے اوپر بھی ہوئے ہیں، یعنی پاکستان سے ملحقہ جو صوبہ ہے اس کا ایران کا، اور پاکستان نے کچھ وارننگز بھی جاری کی تھیں۔ امریکہ کو بتایا تھا کہ اگر ایران کے آڑ میں پاکستان کے اوپر کوئی میزائل گرا تو پھر پاکستان جو ہے وہ اس کا بڑا اس طرح کا جواب دے گا، پاکستان میدان جنگ میں پھر اتر آئے گا، پھر معاملات بڑے آؤٹ آف کنٹرول ہو جائیں گے۔ دوسری طرف ناظرین امریکہ نے آج جو ہے وہ ایک نئی بمبارمنٹ کی ہے، یہ ناظرین ایران کے ساتھ جو آذربائیجان کا بارڈر ہے وہاں سے حملہ کیا گیا ہے۔ اور دوسری طرف ناظرین پہلے تو زیادہ فوکس ان کا تہران کے اوپر تھا کہ تہران پہ یہ اٹیک کر رہے ہیں، لیکن ابھی جو دوسرا حملہ ہے یہ کردستان کے اوپر کیا گیا۔ بمبارمنٹ وہاں پہ کافی بڑے پیمانے پہ امریکی اسرائیلی جنگی طیاروں کی جانب سے کی گئی ہے، اور وہاں پہ بھی کافی زیادہ نقصان ہوا ہے۔ ناظرین دوسری طرف آج جو ہے امریکی وزیر دفاع جو ہے وہ ایک پریس کانفرنس کر رہے تھے، تو ایک صحافی نے ان سے پوچھا کہ آپ نے 160 بچیوں کو قتل کیا ہے، اسکول کے اوپر حملہ کیا، تو اس کے پاس کوئی جواب نہیں بن پڑا، تو اس نے کہا جی امریکی فضائیہ جو ہے وہ سویلین کے اوپر حملے نہیں کرتی، اور ہم اس کی تحقیقات کر رہے ہیں کہ آیا یہ درست بھی ہے یا نہیں ہے۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں، معاملات کافی زیادہ پریشان کن اس وقت ہو رہے ہیں، اور یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ ایران کی جو قیادت ہے وہ اس وقت نہ صرف منظم ہے بلکہ انہوں نے جو اپنی سیکنڈ، تھرڈ، فورتھ، 10th تک انہوں نے نیچے کمانڈ ہے ان کو ڈیسائیڈ کیا ہوا کہ اگر گراؤنڈ کے اوپر موجود ان کی لیڈرشپ جو ہے وہ ماری جاتی ہے تو نیچے جو ہے وہ دوسرے فوری طور پہ آٹومیٹکلی اس کمان کو سنبھال لیں گے۔ دوسری طرف ناظرین امریکہ کی جانب سے جو کل دعویٰ کیا گیا تھا، جو انڈین اوشن کے اوپر ایرانی بحری جہاز کو مار گرایا گیا تھا اور تباہ کیا تھا، اس بحری جہاز کے عملے کے حوالے سے انہوں نے دعویٰ کیا تھا کہ 100 کے قریب لوگ لاپتہ ہیں، جس پر جو سری لنکا ہے اس نے تردید کی ہے، کیونکہ انہوں نے ہی ابتدائی طور پہ جب حملہ ہوا ہے تو ان کو ریسکیو کیا تھا، تو انہوں نے اس کی تردید کی ہے کہ ایسے اتنے افراد اس پہ سوار ہی نہیں تھے جو امریکہ کی جانب سے دعویٰ کیا جا رہا ہے۔ اور ساتھ ہی ناظرین امریکہ کی جانب سے ایران کے سابق صدر احمدی نژاد کے حوالے سے دعویٰ کیا گیا تھا، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ وہ حملوں میں مارے جا چکے ہیں، تو احمدی نژاد جو ہیں وہ بھی پبلک مقام پہ سامنے آئے ہیں۔ تو بہت ساری چیزیں اور سٹیٹمنٹس جو ہیں وہ جھوٹ پہ مبنی دکھائی دے رہی ہیں، بظاہر چیزیں جو ہیں وہ امریکہ یہ سمجھ رہا ہے کہ ہمارے کنٹرول میں ہیں، لیکن چیزیں ان کے کنٹرول میں واقعی نہیں ہیں، اسی وجہ سے اب حملے روکنے کے حوالے سے بھی خبریں سامنے آ رہی ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔